अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज मैं अपनी बहनों के लिए एक तोहफा लेके आया हूँ। वो तोहफा क्या है कि जमात के साथ औरतों की जमात करा सकती है, और अगर वो जमात के साथ नमाज अदा करेंगी तो उसकी नमाज बहुत ज़्यादा फजीलत वाली बन जाएगी। सही बुखारी और सही मुस्लिम और मुत्ता इमाम मालिक के अंदर हदीस है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमात के साथ नमाज अकेले की नमाज से 27 गुना अफजल है, और एक रवायत में है 25 गुना अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे औरतें जमात से नमाज पढ़ा करती थी। पहले मर्दों की सफ़ें होती थी, फिर बच्चों की सफ़ें होती थी, फिर उसके बाद औरतों की सफ़ें होती थी। तो वक़्त गुजर गया, आहिस्ता आहिस्ता औरतों ने मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़नी छोड़ दी। तो मेरी बहनों, घर के अंदर अगर 2-3 औरतें मौजूद हैं तो उनमें से जो पढ़ी लिखी है वो उनकी जमात करा दे। 2 औरतों को पीछे खड़ी करके तीसरी औरत जमात कराए, तो वो अकेली नमाज पढ़ने से 27 गुना अफजल नमाज हो जाएगी। तो इसके लिए एक वाक़या सुनाता हूँ इसकी फजीलत के लिए। मोहम्मद बिन सिमा रहमतुल्लाह अलैह एक बुजुर्ग गुजरे हैं। वो फरमाते हैं, 40 साल में एक बार भी मेरी तकबीर उला फौत नहीं हुई। 40 सालों में एक बार भी तकबीर उला फौत नहीं हुई, और इन 40 सालों में एक बार जमात से नमाज रह गई। मैंने उस नमाज को फिर किस दिन रही थी जिस दिन मेरी वालदा ने इंतकाल किया था। कफन दफन की वजह से, परेशानी की वजह से मुझे याद ना रहा। तो उस नमाज को मैंने 25 बार पढ़ा, इसलिए कि एक हदीस में है जमात के साथ नमाज पढ़ी जाए तो 25 गुना अफजल हो जाती है। तो मैंने 25 बार उस नमाज को बार बार पढ़ा, उसकी काउंटिंग की, 25 बार दोहराई की। रात ख्वाब में मुझे किसी ने कहा, ए मोहम्मद बिन समा, तूने 25 बार नमाज तो पढ़ ली, रखते तो पूरी कर ली, लेकिन आमीन की फजीलत को कैसे हासिल करोगे? आमीन की फजीलत को, क्योंकि वो तो जमात के साथ है। सही बुखारी मुस्लिम में मुत्ता इमाम मालिक में हदीस है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इमाम आमीन कहे तुम भी आमीन कहो। जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई, क्योंकि मुस्लिम शरीफ में हदीस है फरिश्ते आसमान पर आमीन कहते हैं। जब इमाम आमीन कहे तुम भी आमीन कहो। जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई, मुवाफिक हो गई, एक ही वक्त में अदायगी हो गई, आमीन की बात टकरा गई। गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते हैं, सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। ये एक तोहफा है कि औरतें इससे महरूम हैं। घर के अंदर जमात से नमाज पढ़ी, फर्ज नमाज भी पढ़ सकती, नफली नमाज भी पढ़ सकती। तो इस तोहफे पर अमल करेंगी तो पिछले गुनाह माफ हो जाएंगे। तो मेरी बहनों, इसके लिए दलील सुन लीजिए। सुनन दारकुतनी जिल्द नंबर 1 सफ़ा 404 में ये रवायत है। रीता हनफिया रहमहुल्लाह फरमाती हैं कि हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने, कौन आयशा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी, अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी और मोमनों की माँ। रीता हनफिया रहमहुल्लाह फरमाती हैं, हमें आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फर्ज नमाज पढ़ाई सफ के दरमियान में खड़ी होकर। लामा नैवी हनफी असारुल सुनन में फरमाते हैं, व असनादुहु सहीहुन, इस हदीस की सनद सही है। तो इस सही रवायत से पता चला
کہ عورت بھی عورتوں کی نماز جماعت کرا سکتی ہے، فرض نماز کی بھی جماعت ہو سکتی ہے۔ اسی طرح مصنف عبدالرزاق میں صحیح سند سے یہ فرمان موجود ہے، امام ابن جریج رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ عورتوں کی جماعت کرانی چاہے تو آگے کھڑی ہو کے فرض اور نفل نماز کی جماعت کرا سکتی، فرض اور نفل نماز کی جماعت کرا سکتی ہے۔ اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر اور دوسری کتاب شرائع الترمذی ابن رجب کے اندر اور تیسری کتاب فتح المبین کے اندر صحیح سند سے یہ قول لکھا ہوا ہے کہ امام شابی رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں فرماتے ہیں عورتوں کی رمضان المبارک وغیرہ میں جماعت صف کے درمیان میں کھڑی ہو کے کرا سکتی ہے۔ اسی طرح مصنف عبدالرزاق میں ہے کہ امام معمر بن راشد رحمہ اللہ جو کہ تبع تابعین میں سے ہیں فرماتے ہیں کہ عورتوں کی صف کے درمیان میں کھڑی ہو کے جماعت کرا سکتی ہے۔ تو میرے بہنوں، یہ ایک تحفہ ہے، اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے۔ اگر گھر کے اندر 2-4 عورتیں ہیں یا اس سے زیادہ ہیں تو گھر کے اندر جو زیادہ پڑھی لکھی ہے وہ دوسری بہنوں کی جماعت کرائے تو آمین کی فضیلت بھی ملے گی، جماعت کی ثواب ملے گا اور بہت بڑی زیادہ نیکیاں بڑھ جائیں، گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور اس کی ترغیب اگر آپ دیں گی، آج کل دور ہے واٹس ایپ کا اور فیس بک کا، تو اگر آپ گھر بیٹھی واٹس ایپ پر اپنی سہیلیوں کو دعوت دیں اس بات کی کہ گھر میں 2-3 عورتیں جماعت سے نماز پڑھا کریں، اور اسی طرح فیس بک پر آپ دعوت دے سکتی ہیں۔ اگر آپ کے کہنے کی وجہ سے، ترغیب کی وجہ سے کسی نے نماز پڑھ لی تو کتنی فضیلت ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا، اے علی، تیری ترغیب کی وجہ سے، تیری تبلیغ کی وجہ سے، تیرے کہنے کی وجہ سے اگر کسی ایک آدمی کی بھی اصلاح ہو گئی تو تمہارے لیے یہ 100 سرخ اونٹوں سے بہتر ہے، یا تیری نجات کے لیے کافی ہے۔ تو میرے بھائی، اسی طرح صحیح مسلم میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کی طرف رہنمائی کرنا نیکی کرنے والے کے برابر اسے ثواب ملتا ہے۔ اگر آپ کسی کو کہتی ہیں بھائی جماعت کے ساتھ نماز پڑھا کرو تو اس کے کتنے فوائد ہیں؟ جتنی بہنوں نے آپ کے کہنے کی وجہ سے، آپ کے پیغام پہنچانے کی وجہ سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی تو اتنی ہی عورتوں کا ثواب تمہیں بھی ملے گا، ان کے ثواب میں بھی کمی نہیں کی جائے گی۔ تو اگر آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، واٹس پہ کریں، فیس بک پر بھیجیں، تو اگر آپ کی ترغیب سے یا فون کر کے ترغیب دے کر اگر اس کی تبلیغ کریں گی تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا، مجھے بھی ہوگا، آپ بہنوں کو بھی ہوگا۔ اللہ پاک میرے اور تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا